जब अज़ाब इलाही का वक्त करीब आया तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि हर किस्म के जानवरों का एक एक जोड़ा इसमें रख लो और जो लोग ईमान लाए हैं उन्हें भी सवार कर लो। हज़रत नूह ने अहकाम खुदावंदी के मुताबिक सबको सवार कर लिया और इबादत इलाही में मसरूफ़ हो गए। आखिरकार तूफ़ान के आसार ज़ाहिर होने लगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती का किस्सा। दोस्तों, पूरी दुनिया डूब गई थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कश्ती तैयार की, उसमें कितने लोग सवार थे और कितने लोग बच गए थे, आज हम इस वीडियो में जान लेंगे। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये एक ऐसा तूफान था जिसने दुनिया के तमाम बुलंद इमारतों को डुबो दिया था। बड़े बड़े पहाड़ पानी की मौजों के सामने गायब हो गए थे। इस तूफान में दुनिया की पूरी आबादी ख़त्म हो चुकी थी, मगर पानी के उन बड़े बड़े अजीम मौजों के ऊपर सिर्फ एक कश्ती थी जो तैर रही थी और इसमें मौजूद 80 लोग जो इस दुनिया में बाकी रह गए थे। यही वो लोग थे जिन्होंने दुनिया को दोबारा आबाद किया और नस्ल इंसानी को बचाया। आज से 5000 साल कबल इस सरजमीन पर यह तूफ़ान क्यों आया, वो कश्ती किसकी थी और वो लोग कौन थे जिन्होंने इस कश्ती में सवार होकर इस ख़तरनाक तूफ़ान से खुद को बचा लिया था। इस वीडियो में हम आज से हज़ारों साल कबल आने वाली इस अजीम तूफ़ान के बारे में जानेंगे जिसे तूफ़ान नूह के नाम से याद किया जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद उनकी औलादें दुनिया में खूब फली फूली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे और एक खुदा के बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। न सिर्फ उनकी इबादत गाहें बुतों से भरी पड़ी थी, बल्कि हर घर में बुत रखे हुए थे। इब्लीस ने बनी नूह इंसान को कुफ्र शिर्क में मुब्तला कर दिया था। लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत शेष अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तालीमात को भुला चुके थे। हज़रत इदरीस को भी वफ़ात पाए सैकड़ों बरस गुजर चुके थे। चुनांचा अल्लाह तबारक व ताला ने इस कौम ही में से एक नेक शख्स हज़रत नूह को उनकी तरफ नबी बनाकर भेजा। आपके वालिद का नाम लमक था और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीस की औलाद में से थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले रसूल हैं जिन्होंने अपनी कौम को तबलीग की। आप पर किताबें नाजिल हुई और सबसे पहले आपकी कौम पर अजाब नाजिल हुआ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम मुल्क इराक़ के गिरदो नवाह में आबाद थे। आपने उन्हें अल्लाह की वहदानियत और इबादत की तरफ दावत दी। आपने अपनी कौम से कहा, मैं तुमको खोल खोल कर डर सुनाने और ये पैगाम पहुंचाने आया हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। अगर तुम इसी तरह कुफ्र शिर्क में मुब्तला रहे तो मुझे डर है कि तुम किसी सख्त अजाब में मुब्तला ना हो जाओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने इस तबलीग के जवाब में आपको झूठा करार दिया और आपके दावत का इनकार कर दिया। नीज़ धमकी दी कि अगर तुम अपने वाज़ो नसीहत और दावत से बाज ना आए तो हम पत्थर से मार मार कर तुम्हें कत्ल कर डालेंगे। उस जमाने में लोगों की उम्र काफ़ी लंबी हुआ करती थी, लिहाजा हज़रत नूह ने भी बहुत लंबी उम्र पाई थी। आपने अपनी कौम को 950 साल तक तबलीग की और बेइंतहा कोशिशें की कि वो लाशरीक माबूद पर ईमान लाकर शिर्क से तौबा कर लें, मगर उन पर कोई असर न हुआ। इस कौम में सिर्फ चंद गरीब लोग थे जो आप पर ईमान लाए, जिनकी तादाद 70 या 80 थी। जब दर्स तौहीद देते देते मुद्दतें गुजर गईं, उन पर कोई असर न हुआ तो उनकी मुखालफत और दुश्मनी में इजाफा होता गया। अल्लाह ने अपने नबी के इत्मीनान के लिए उनकी तरफ वही फरमाई कि जिनकी किस्मत में दौलत ईमान थी वो ईमान ला चुके, उनके अलावा और कोई भी ईमान लाने वाला नहीं, इसलिए आप उनके लिए गमज़दा ना हो। अब मोहलत की घड़ियां ख़त्म होने वाली हैं, उनकी तबाही का मुकर्ररा वक्त आ पहुंचा है। अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक कश्ती बनाओ। उन्हें एक अजीम सैलाब से हलाक करना मुकद्दर हो चुका था, इसलिए पहले ही अपने नबी को अल्लाह ने कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हुक्म मिलते ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने के लिए कमर बस्ता हो गए। आपने लकड़ियां जमा करनी शुरू कर दी। अल्लाह ने अपने नबी को लकड़ी काट कर तख्ता बनाने के इल्म हुनर से नवाजा था, लिहाजा आपने उन लकड़ियों को काट कर तख्ता बनाना शुरू कर दिया।
جب نوح علیہ السلام کی قوم اور اس قوم کے سرداروں نے آپ کو لکڑیاں کاٹتے دیکھا تو مذاق اڑانے لگے اور کہنے لگے کیا تم نبوت چھوڑ کر بڑھئی بن گئے ہو، اور یہ جو تم کشتی بنا رہے ہو کیا یہ زمین پر چلے گی؟ یہاں تو کوئی دریا اور سمندر نہیں۔ غرض طرح طرح سے آپ کا مذاق اڑایا جاتا، لیکن آپ نے صبر کیا۔ اس کے جواب میں صرف یہی فرماتے کہ اے نافرمانو، آج تو تم میرا مذاق اڑا رہے ہو، لیکن اللہ کا عذاب طوفانی شکل میں آئے گا تو پھر تمہیں حقیقت کا پتہ چلے گا، مگر افسوس اس وقت تمہاری کوئی معافی قبول نہیں ہوگی۔ جب عذاب الہی کا وقت قریب آیا تو اللہ نے حکم دیا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا اس میں رکھ لو، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں انہیں بھی سوار کر لو۔ حضرت نوح نے احکام خداوندی کے مطابق سب کو سوار کر لیا اور عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ آخر کار طوفان کے آثار ظاہر ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے زمین کے ہر گوشے سے پانی ابلنے لگا۔ آسمان سے قیامت خیز بارش ہر شے کو بہا کر لے جانے کے در پہ تھی، گویا قیامت کا منظر تھا۔ کشتی طوفان کے پہاڑ جیسی اونچی لہروں پر تیر رہی تھی۔ حضرت نوح نے اپنے بیٹے کنعان کو دیکھا جو ایک اونچے مقام پر موجود تھا۔ انہوں نے کہا اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ رہ۔ اس نے کہا ابا میری فکر نہ کرو، میں ابھی سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ گیا ہوں اور پانی سے بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح نے کہا آج قہر الہی سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اس اثنا میں ان دونوں کے درمیان پانی کی ایک بڑی لہر حائل ہوئی اور وہ اس لہر میں غرق ہو گیا۔ طوفان نوح میں پانی کی لہریں اس قدر بلند تھی کہ انہوں نے روئے زمین کے تمام پہاڑوں کو بھی چھپا لیا تھا۔ زمین پر کوئی بھی چیز زندہ سلامت نہ تھی، سب کچھ نیست و نابود ہو چکا تھا۔ صرف حضرت نوح کی پہاڑ نما کشتی تھی جو اللہ کی مدد سے پانی کی بلند و بالا خوفناک موجوں میں تیرتی پھر رہی تھی۔ روایتوں کے مطابق اس کشتی میں 80 شخص تھے اور ہر ایک کے ساتھ ان کا کنبہ بھی تھا۔ یہ لوگ کشتی میں تقریباً 150 دن رہے۔ اس کے بعد اس کا رخ جبل جودی کی طرف پھیر دیا گیا جہاں وہ ٹھہر گئی۔ پھر حضرت نوح نے اہل زمین کی خبر لینے کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ کوے نے زمین پر مردار دیکھے تو ان پر جھپٹ پڑا اور تاخیر کی، جس کی وجہ سے آپ نے کبوتر کو بھیجا۔ کبوتر ایک زیتون کے پتے کو لے کر آیا اور اس کے پاؤں کیچڑ سے لتھڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر حضرت نوح نے اندازہ لگایا کہ زمین خشک ہو چکی ہے۔ حضرت نوح جودی پہاڑ سے زمین پر اتر آئے اور ایک بستی کی تعمیر کی جس کا نام سمانین رکھا، اور پھر یہاں سے نسل انسانی کی دوبارہ شروعات ہوئی۔ یونان، مصر، ہندوستان اور چین کے قدیم مذہبی کتابوں میں ایسی روایت تسلسل کے ساتھ بیان کی جاتی ہے جن میں ایک عظیم سیلاب کا ذکر ہے۔ زیادہ تر مذہبی کتابوں میں ایک کشتی کا تذکرہ ملتا ہے جس کے ذریعہ بچ جانے والوں نے نسل انسانی کو باقی رکھا۔ اے نوح، کشتی سے اترو، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ جو تم پر اور تمہارے ساتھ والوں پر رہیں گی، اور دوسری جماعت ہے کہ ہم انہیں دنیا میں فائدہ دیں گے، پھر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ بے شک یہ دنیا طوفان ہے، شیطان بھٹکانے والا ہے، اور انبیاء کرام کشتی نوح ہے۔ جس نے ان کی پیروی چھوڑ دی وہ نوح علیہ السلام کے بیٹے کنعان کی طرح ہلاک ہوا، جبکہ اس طوفان سے محفوظ وہی رہے جو کشتی نوح میں سوار ہو گئے۔ دوستو آج ہم نے جانا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے بارے میں۔ دوستو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنی دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔